सर मेरा नाम शाकिर है, मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ड्यूटी करता हूँ, मीडिया कैमरा मैन है सर। सर मेरा बाइक चोरी हुआ है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते से बाहर से, तो 29/2/2024 को चोरी हुआ है सर। उसका अभी तक कोई हाल नहीं निकला। कैमरा भी सामने लगा हुआ है सर, क्या है कैमरा बंद। साफी भी मिट्टी प्यार सिखा होगा, इज्जत सिखा होगा कि आप साफी हैं, बड़े मुअज़्ज़ज़ हैं। वो देखिए मुअज़्ज़ज़ इज्जत की निगाह से आप इस प्यार के लिए जो ग्रीवेंस है उसके लिए हम सुख साईं के दरबार पे जाएं सर, क्योंकि आपका तलक चन्योट से है। व्हाट्सएप पे सर सवाल जवाब होता है। अब वो मैं जिस वक्त आके थाने में बात करता हूँ तो सर वो कहते हैं जी कि हमारे पास कोई ऐसा इंतजाम नहीं है कि हम उनकी कोई लोकेशन। दूसरी बात आपने बताई, आपसे पैसे किसने लिए, किसने लिए? ये इमरान एएसआई है। कहाँ से? ये एंटी कार लिफ्टिंग सेल के अंदर होता है, ये एएसआई है। क्यों पैसे दिए आपने? उसने बोला था कि भाई हम आपको गाड़ी भी निकाल के देंगे और एफआईआर भी। कितने पैसे दिए थे? 3 लाख रुपए। हम 70 से 80 बंदा 21 नंबर ब्लॉक इस सेम मार्ट के साथ है। ये रात को सोते भी हैं, बदमाशी भी करते हैं। 2 कत्ल हो चुके हैं और एक रात उनको आ रही है। जब वो मोबाइल ख़रीदते हैं, अक्सर दुकानें हर मार्केट में 100 दुकान मोबाइल की है। अब नहीं लिखा होता चोर के माथे पे कि ये चोर है। वो जब बेचने आता है तो बड़े अच्छे कपड़े पहन कर आता है, साथ वाइफ को भी लेके आता है। SOPs के तहत हम उसका शनाख्ती कार्ड रखते हैं। शनाख्ती कार्ड जब पुलिस को दिया जाता है, पुलिस शनाख्ती कार्ड को नहीं देखती, वो कहती है मोबाइल वापस कर। नाम है, एक छोटा सा सरकारी मुलाजिम हूँ, तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि क्या हमारे यहाँ तहफ़्फ़ुज़ भी पुलिस की ज़िम्मेदारी है सर? सर अगर हमारा तहफ़्फ़ुज़ पुलिस की ज़िम्मेदारी है तो हमारे हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट ने 12 दिसंबर 2024 को एक दरख्वास्त दी जिसमें उन्होंने कुछ करप्ट अनासिर को पकड़ा और उनको जान से मारने की धमकी। जी जी, हमारे या साफी ने या सीडीएस नहीं, या साफी ने या काम करती है जी सर मेरी जो शॉप है साथ ही इधर आइए। मालूम करें कहाँ पहुँचे। इसका मलूक बंद होता है जी। सर मेरी शॉप है पीछे साथ ट्रेडर की भी पैसा की मेरी 20 दिन हो गए चोरी हुई सर। दुकान के बारे में 6 लाख रुपए चोरी हुई सर। 20 दिन हो गए अभी तक कोई पता नहीं। FIR हो गई है जी। चलो जी। मेरा 2022 में बाइक चोरी हुआ है, अभी तक उसका कोई पता नहीं लगा। और उसके बाद एक दो गाड़ी के टायर और रिम भी सर चोरी हो गई, शॉर्ट भी पता नहीं लगा। पुलिस चैन का पता लगा जी सर, FIR हुई है और पुलिस चैन का पता लगा तो मैं मुझे नहीं है, मैं सर आपको नंबर दे सकता हूँ। नंबर दे दो, नंबर ये लिखवा दिया इसमें साहब। इधर आ जाए आप, नेक्स्ट खालिद अवान है, मैं एक छोटा सा यूनियन का जनरल सेक्रेटरी हूँ मार्केट का। 2 सजेशन देना चाहता हूँ छोटी मार्केटों के हवाले से। एक तो सर ये छोटी मार्केटें जो है वो मगरब के बाद अंधेरे में डूब जाती हैं, वहाँ पे कोई रोशनी का CDA की तरफ से इंतजाम नहीं है। स्ट्रीट लाइट तो होना चाहिए। और दूसरा ये कि सर हमारे सिक्योरिटी कैमरे नहीं है। छोटी मार्केट जो है ये पास ये थाने के कैफेरम मार्केट, इसमें सर सिक्योरिटी कैमरे लगाए जाए। तो दूसरा ये स्ट्रीट लाइटों वाला होगा, उसमें हमारी काफ़ी मदद हो जाएगी। ओके, इंशाल्लाह ये हम करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर। सर हुसैन लाशारी नाम है, एक छोटा सा सरकारी मुलाजिम हूँ, तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि क्या हमारे यहाँ तहफ़्फ़ुज़ भी पुलिस की ज़िम्मेदारी है सर? सर अगर हमारा तहफ़्फ़ुज़ पुलिस की ज़िम्मेदारी है तो हमारे हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट ने 12 दिसंबर 2024 को एक दरख्वास्त दी जिसमें उन्होंने कुछ करप्ट अनासिर को पकड़ा और उनको जान से मारने की धमकी। जी जी, हमारे हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट ने एक दरख्वास्त दी जिसमें उन्होंने बताया कि उनको जान से मारने की धमकी दी गई है। उन्होंने CDR कॉल रिकॉर्ड भी साथ लगाया और उनको जान से मारने की धमकी इसलिए दी। हमारे SHO साहब नासिर मंसूर साहब माशाल्लाह साहब बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और अंजुमन ताजरान जीने मरकज़ के साथ बहुत तावन है और जीने मरकज़ की जितने भी ताजा बरादरी है उनके साथ इनका रवैया बहुत अच्छा माशाल्लाह। और खालिद साहब का भी और बाकी भी जो SP साहबान है उनका जीने मरकज़ के साथ बहुत अच्छा सा अमल है उनका। गुजारिश है सारे रिक्वेस्ट कर रही हैं कि जैसे ये माशाल्लाह बहुत अच्छा थाना बना हुआ है। हमारे जीने मरकज़ का जो सर थाना है वो काफ़ी तकरीबन 8-9 माह से सर
اس کی حالت بہت خراب ہے کیونکہ نہ تو وہاں پہ ہم خود بھی جاتے ہیں کوئی پرابلم ہو جاتی ہے. الحمدللہ سر 6 سال سے ہم ریگولر جیت رہے ہیں اور ابھی پھر الیکشن اب ہمارے آگے. اور جہاں تک ہمارے سے انجمن تاجران جینا مرکز ہمارے پریزیڈنٹ راجہ جوید اقبال صاحب سر جتنا بھی تعاون ہوا سر ہم اپنی طرف سے کریں گے اور سر اس کو فوری طور پہ سر اس کو ٹھیک کروائیں گے. اور سر دوسرا ایک ہے کہ سر وہاں پہ ایک تو F10 سے اور باقی سائڈ ایریا سے مانگنے والے اور یہ جو باقی دوسرے ہیں کچھ لوگ بے شمار سر وہ سارے کے سارے سر جینے مرکز میں آ گئے. تو ہماری جو ہمارے SHO صاحبان ہیں ان کی تو بہت ایفرٹس کر رہے ہیں وہاں پہ لیکن سر پھر بھی اس کے لیے کوئی ہمیں نفری دی جائے. اور میں آپ کا جو ایک پیج ہے سر اس کے اوپر اکثر ڈالتا بھی ہوں کہ ایک اتوار بازار سر بائک کا لگتا ہے اور بڑے عرصے سے کافی چوری کی بائکس اور آگے پیچھے بھی ہوتے ہیں. میں ریگولر روٹین سے جو آپ کا ایک گروپ بنا ہوا ہے میں اس میں ہر سنڈے کو ڈالتا ہوں. پولیس تو آ جاتی ہے لیکن وہ دوبارہ آ جاتے ہیں سر. تو یہ تھوڑی سی ریکویسٹ ہے سر. تھینک یو سر. تھینک یو ویری مچ. یہ مجھے دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چلے آپ سر میرا نام شاکر ہے. میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں ڈیوٹی کرتا ہوں میڈیا کیمرہ مین ہے سر. سر میرا بائک چوری ہوا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے سے باہر سے. تو 29/2/2024 کو چوری ہوا ہے سر. اس کا ابھی تک کوئی حال نہیں نکلا. کیمرہ بھی سامنے لگا ہوا ہے سر. کیا ہے کیمرہ بند ہے اور چلتا نہیں ہے کیمرہ. اوکے آپ سے یہ رابطہ کرتے ہیں. مجھے خیریت سے سر کاروباری حضرات جو ہیں وہ ایک مشکلات ان کو آ رہی ہے جب وہ موبائل خریدتے ہیں. اکثر دکانیں ہر مارکیٹ میں 100 دکان موبائل کی ہے. اب نہیں لکھا ہوتا چور کے ماتھے پہ کہ یہ چور ہے. وہ جب بیچنے آتا ہے تو بڑے اچھے کپڑے پہن کر آتا ہے ساتھ وائف کو بھی لے کے آتا ہے. SOPs کے تحت ہم اس کا شناختی کارڈ رکھتے ہیں. شناختی کارڈ جب پولیس کو دیا جاتا ہے پولیس شناختی کارڈ کو نہیں دیکھتی. وہ کہتی ہے موبائل واپس کر دیں. اب اگر 1 لاکھ روپے کا موبائل اس نے 80,000 کا خریدا ہے 70,000 کا خریدا. ہاں اگر اس نے 10,000 کا خریدا ہے تو پھر تو ہم کہتے ہیں بھائی آپ واپس کر دو. تم بھی اس کے ساتھ ملے ہوئے ہو. اگر 80,000 کا خریدتا ہے تو پھر سر اس کے پیسے کہاں جاتے ہیں. موبائل بھی اسے لے لیا جاتا ہے. اس کو 6 گھنٹے تھانے میں بھی بٹھایا جاتا ہے. یہ چیزیں کچھ ٹھیک کرنے والی ہیں جو بہت ضروری ہیں. وہ موبائل بھی دے دے اس کو بٹھایا بھی جائے. اور چور کی تو موج لگ گئی سر کہ چور کو آپ آ کے کہیں کہ اس نے چوری کیا ہے وہ فارغ ہو جاتا ہے. دکاندار ادھر بیٹھا رہتا ہے. ایک سر یہ ہے. دوسرا سر مصالحتی کمیٹیوں میں کچھ تبدیلیاں لائیں اور ان کو فعال کریں. یہ بڑا اچھا کام تھا. لوگوں کے لین دین کے مسئلے حل ہوتے تھے لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر تھانوں میں 1-2 وہی لوگ روزانہ کی بنیاد پہ بیٹھے ہوتے ہیں. 18 لوگوں کے نام لکھے ہیں لیکن چند لوگ ہی اس پہ کام کر رہے ہوتے ہیں. اس کو بھی تھوڑا سا میری گزارش ہے آپ سے. تیسرا سر بیگرز جو ہیں چوکوں میں سے غائب ہیں. ادھر سے وہ مارکیٹوں میں آ گئے. جو آپ کا اسکواڈ ہے اس کو تھوڑا سا ایکٹیو کریں کہ مارکیٹوں میں کچھ ایسی وہ گاڑیاں لے کے اوپر اسپیکر لگا کے مانگنے والے جو پروفیشنل ہیں خواتین بچے لے کے مارکیٹوں میں بیٹھی ہوتی ہیں فٹ پاتھ میں ان کا بھی کوئی کما کیا جائے. بہت مہربانی. چوتھا نچلی سطح پہ کچھ افسران کے لہجے تھوڑے سے اچھے کرنے والے ہیں وہ آپ اپنے طریقے سے کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. جی بسم اللہ. پہلے تو مسالتی کمیٹی والا یہ شروع کر رہے ہیں انشاءاللہ بہت اچھا ہوگا. یہ ضروری بھی ہے. ہم آپ سب کو آن بورڈ کریں گے اور آپ اپنا رول ادا کریں. نمبر 2 آپ نے وہ موبائلس والی بات کی ہے. موبائلس میں جب آپ موبائل لیتے ہیں نا تو موبائل کا ایک ایمی نمبر ہوتا ہے. تو برائے مہربانی وہ ایمی نمبر ایک ہماری اپلیکیشن ہے اس میں ڈال دو پتہ لگ جاتا ہے. سر میری گزارش صرف یہ تو ابھی چیز آئی ہے نا. میں کہتا ہوں ٹھیک ہے پچھلے کو چھوڑے مسئلہ آگے چلاتے ہیں ایسے سے ہم ڈیولپ کر رہے ہیں. مطلب اس کو تھوڑا سا بہتر ہے. بہتر ہو نہیں سکتا. جب آپ کا موبائل 1.5 لاکھ کا چوری ہوگا میں نے خریدا لیا تو سامنے میں آ گیا میں نے اس بھائی سے خرید لیا. یہ بھائی تو غائب ہو گیا. مجھ سے ویسے بات تو سنیے گزارش سنیے. آپ میرے پاس جب پولیس کے پاس چڑھیں گے کہ میرا 1.5 لاکھ کا موبائل دو یا یہ باتیں ہو رہی ہیں کسی کا بائک کیا کسی کا موبائل کیا کسی کی گاڑی کی تو ہم آپ کو یقیناً یہ کہیں گے کہ آپ نے یہ جس سے لیا ہے تو شریک جرم اگر آپ 100% نہیں ہے تو 1-2% تو ہے نا. تو آپ کو 6 گھنٹے تھانے میں بٹھانا اتنا بلا جواز نہیں ہے. مطلب مصیبت یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ میرا موبائل چوری ہوا ہے فوراً ملے لیکن اگر میں نے چوری کا لے کے آگے دے دیا تو مجھے کوئی نہ پوچھے. میری تھوڑی سی انڈرسٹینڈنگ لینی ہے.
हम सबको ने ये कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने की ज़रूरत है। मैं बिल्कुल आपके साथ हूँ 100% कि ज़्यादती किसी के साथ नहीं होनी चाहिए, बट अगर किसी चीज़ में कोई लीगल चीज़ आती है तो उसमें हमें एक दूसरे को कोऑपरेट करना चाहिए। उसको आप नेगेटिव ना लें कि मैं अब मोबाइल आपके पास से रिकवर हुआ है या मेरा आपका चोरी का मोबाइल मेरे पास से रिकवर हुआ है, तो मैं जितना मर्जी कहूँ कि मैं हाजी हूँ, मैंने पैसे दिए हैं, मैंने डील की है, मैंने ये किया, मैंने, लेकिन मैं उसका जवाब दे तो हूँ ना, मुझे जवाब देना पड़ेगा। वो जो जवाबदेही है वो थाने में बैठ के ही होती है, पहली बात। दूसरा ये कि थाने वालों को बिल्कुल अच्छा होना चाहिए, हर चोर को, डाकू को, ताजिर को, मुअज़्ज़िज़ को, उनको एक बाइफिकेशन करने की ज़रूरत है कि किसके साथ कैसे डील करना है। एक चोर है, एक बीच में वैसे फंस गया है, तो जो वैसे फंस गया उसको उस तरह डील करें, ये हम बिल्कुल इनको कहते भी रहते हैं, मज़ीद भी कहेंगे। लेकिन उसमें एक आईटी की गैजेट आई हुई है, अगर आप उसमें डाल देना उसका इमी, फ़ौरन पता लग जाता है ये चोरी का है कि नहीं है, क्योंकि वो हमने उसमें वो लगवा देते हैं, जब मोबाइल चोरी होता है तो उसकी इमी हम ट्रैकिंग पे लगा देते हैं, वो ट्रैकिंग में आ जाती है। तो ये तमाम ताज़ा ज़रात वो करें। अगर कोई मिस हो जाता है तो देखना इतना बड़ा हर रोज़ मोबाइल, क्योंकि बहुत आम हो गया, बहुत चोरी होती है, शदीद मोबाइल चोरी होती है, जाते जाते लोग छीन लेते हैं, कोई फेंक गया, कोई घुमा गया, कोई वगैरह वगैरह। तो FIRs बहुत ज़्यादा होती है, उसमें खुदा न खास्ता कहीं इशू होता है तो उसको भी रिजॉल्व करेंगे। हम नहीं चाहते ताजरों का, बल्कि जब ये मिसाल की कमेटी बनती है तो आप लोग खुद उसको हैंडल करें। हम ये चाहते हैं कि पब्लिक को सुकून दें, हम ये चाहते हैं कि प्रोटेक्शन दें, हम ये चाहते हैं कि लोग बैठ के कहेंगे यार सारा कुछ खुशी से हो रहा है, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी सब ने लेनी है तो मसला है। चोर तो चोरी नहीं मानता कि तो मैंने तो चोरी नहीं की, आप सामने लाके बिठा दें तूने चोरी की होगी तो मैंने नहीं की। सिर्फ मेरा मकसद छोटा सा था कि वो चोर बच जाता है, उसका खानदान बच जाता है। चोर नहीं बचता, चोर मिलता नहीं है ना, चोर नहीं पकड़ा जा, हमारे बंदे के थ्रू पकड़ा जाता है। एक पकड़ा गया ना, मैं जब आप पकड़ा गया फिर तो मसले हल हो गया ना। नहीं, वो जब पकड़ा जाता है ना सर, उसको छुट्टी हो जाती है, इसका 80,000 या लाख रुपया ज़ाया हो जाता है दुकानदार का, चोर पे नहीं डाला जाता कि वो मोबाइल आपने लिया होता है ना। जी जी डन हो गया, तो मोबाइल हमने रिकवर करना है। अब हमने चोर से पैसे लेके आपको दे दिए, जी, मसला यही है। ये हो गया, तो चोर के पास से पैसे नहीं मिलते ना। चोर वो गरीब होता है जो चोरी क्यों करता है, वो लाएगा लाख रुपया, खुदा न खास्ता चोरी करके वो ले जाएगा, बीवी दे। ये वो फिलॉसफी जो समझने की जरूरत है, इसमें हमारी मजबूरी समझें। अगर तो पैसे लेके हम खा गए तो यू शुड आस्क अस, और अगर पैसे मिल ही नहीं रहे पुलिस कोशिश करे रिकवरी, पुलिस कोशिश करे रिकवरी हो सकती है, ठीक है, नहीं करते हैं कोशिश, और इसमें बंदे बहुत ज़्यादा हिचेज हैं, बहुत ज़्यादा, लेकिन ये बैठ के बातें करने वाली है। ये इधर पुलिस चलिए आपके साथ फिर ये वो वाले फिलॉसफी अंदर काम कर रहे होते हैं, जो आपकी फील्ड के लोग हैं वो बहुत कम है। मेलोडी मार्केट के हवाले से सर जो गुजारिश है वो ये है कि हमारा एक ब्लॉक है 21 नंबर ब्लॉक, कम से कम 70 से 80 बंदा 21 नंबर ब्लॉक इस सेम मार्ट के साथ है। ये रात को सोते भी हैं, बदमाशी भी करते हैं, 2 कत्ल हो चुके हैं और एक दामे कत्ल हो चुका है। तो उसके बावजूद ना तो इनको अता पता है ना कुछ है, और उसके बावजूद बैठते हैं, और उल्टा हमें उनकी मर्ज़ी से दुकानें खोलने की इजाज़त है। शाम 7 बजे उन्होंने आके हमारी दुकान के आगे ढेरे डालने हैं सर। क्या शाम तक ठीक हो जाएगा सर? थैंक यू। सेकेंडली सर, मैं विक साहब से गुजारिश है कि बाकी जिस तरह मार्केटों में आपने अपनी जो टीम है वो लगाई होती है, तो मेलोडी मार्केट में सर बहुत छोटी सी मार्केट है, इसमें खाप खाना बहुत हो जाता है, गाड़ियों के पीछे गाड़ियाँ लग जाती हैं। अगर यहाँ पे भी आप अपनी एक टीम हमें दे दें तो हमारे लिए सर बहुत आसानी हो। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू। तो ये मेरी FIR नंबर है जी 508/24। ये जनाब मैंने एक फ़ाइल सेल की थी, ज़मींदार ग्रुप है F11 का, तो उनका सर वो टाइम पूरा हुआ है, चेक डिसऑनर हो गया, पहले थोड़ी सी मुश्किलात पेश आई FIR में, तो FIR जिस वक्त दर्ज हो गई है उसके बाद पहले तक व्हाट्सएप पे सर सवाल जवाब होता है। अब वो मैं जिस वक्त आके थाने में बात करता हूँ तो सर वो कहते हैं जी कि हमारे पास कोई ऐसा इंतज़ाम नहीं है कि हम उनकी कोई लोकेशन ले सकें, हमारे पास ऐसा सिस्टम नहीं है। सर ये इस हवाले से इंटरनेट का नहीं होता, इस हवाले से गुजारिश है कि अब आज भी सर मुझे इस चीज़ का पता है, मैंने बताया भी है कि उसका जो सगा भाई है वो इधर सर जॉब कर रहा है सरकारी इदारे में, लेकिन मुझे सर वो आगे से यही बात, और वो इन्वॉल्व है, वो उसी ऑफिस में बैठता है, लेकिन सर वो यही बताया जाता है, सर वो यही बताया जाता है कि हम कानून ऐसा है जिस वजह से हम उसका ठीक करते हैं। मुझे माइक दिखा दे दो। इस्लामाबाद गाड़ी थी, हम
نے کسی ایکسپرٹ سے گاڑی خریدی تو وہ گاڑی ٹیمپر نکل آئی، انہوں نے گاڑی وہ کی. اس کے بعد انہوں نے ان سے معاملات تھانے نون والوں نے جو اینٹی کارپشن سیل کے اندر اس کے سارے پیسے بھی لے لیے، اور لیکن اس کے بعد ہی پھر ہمیں فواد کیا. ابھی تک وہ جو پیسے تو ہم نے اس کو جو گاڑی ٹھیک ہے غلط ہماری نکل آئی، لیکن ہم چاہ رہے ہیں کہ جو جس سے ہم نے خریدی آیا اس کو بھی تو قانون کے دائرے میں لے کے آیا جائے. اس کو بھی تو جو آپ کتنا پڑھے ہوئے ہیں؟ میں نے MS کیا سر. وہ ایک قانون ہے وہ پڑھنا ہے مشتری اشار باش. تو اس میں بیٹا جب بندہ خریدتا ہے کوئی چیز تو اس کی ذمہ داری ہے چیک کرنا. انکل وہ گاڑی کو ہم نے یہاں سے والد صاحب کے بس بحث نہیں میری جان، ہم بیٹھ کے علیحدہ کر لیں گے. اور بڑی سن رہے ہیں، جب آپ کے پاس غلط چیز ہے آپ اس کی آنرشپ لے رہے ہیں، فار ایگزامپل آپ کہتے ہیں کہ یہ میں نے ایک چوری کی چیز ہے مجھے نہیں پتا، تو وہ ایک پہلا تو رائٹ آپ کا ہے، ہم آپ کو بالکل ریلیف دیں گے جو بنتا ہے، لیکن پہلا رائٹ آپ کا ہے، آپ نے ٹھیک کرنا تھا. دوسری بات آپ نے بتائی آپ سے پیسے کس نے لیے، کس نے لیے؟ یہ عمران ASI ہے. کہاں سے؟ یہ اینٹی کار لفٹنگ سیل کے اندر ہوتا ہے، یہ ASI ہے. کیوں پیسے دیے آپ نے؟ اس نے بولا تھا کہ بھائی ہم آپ کو گاڑی بھی نکال کے دیں گے اور FIR بھی. کتنے پیسے دیے تھے؟ 3 لاکھ روپے سر. ہے ثبوت شبوت کوئی؟ اس نے کیش کھانے کے اندر ہم سے منگوا کے دیا. کوئی ثبوت نہیں ہے؟ نہیں. اور کوئی جو ساتھ ایک اور میرے ساتھ اپنا بندہ تھا وہ جو اس کے ساتھ ہم نے یہ اسے بلایا تھا پارا کے پاس اپنے گھر کے پاس. وہاں پہ اس نے کون سی گاڑی ہے؟ پراڈو گاڑی ہے. کون سی پراڈو؟ 96 ماڈل پراڈو ہے. ٹھیک ہے، مجھے ذرا ڈیٹیلز دے دیں. اور یہ جو عمران ہے اس کو ابھی سسپینڈ کر کے اس کی انکوائری لگائیں، اس کو بلائیں، ابھی ادھر بٹھائے جانے نہیں دینا، یہ ابھی آج انکوائری کر کے مکمل کر کے جانا نہیں. ٹھیک ہے جی، آپ نے جانا نہیں ہے، اس کو میں سسپینڈ کر رہا ہوں، اس کی ابھی ہم انکوائری کریں گے. چلو بعد میں آئے ہیں ماشاءاللہ، بڑا پولیس کو بھی ایکٹیو کیا، کھلی کچہری کا سلسلہ بھی شروع کیا. میرا نام رشید ملک ہے اور میں 3 دفعہ اسلام آباد کرائم اینڈ کورٹ رپورٹر ایسوسی ایشن کا جنرل سیکرٹری بھی رہا ہوں. آپ سے ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں. مختصر بات یہ ہے کہ جب آپ پنجاب میں تھے وہاں پہ بھی آپ یہ بات کرتے تھے کہ پولیس کلچر کو چینج کرنا ہے، اور اسلام آباد میں بھی آپ نے یہ ماشاءاللہ سے علم بلند کیا. اسی تھانے کا سر برہان ASI، میں 1 مہینہ پہلے ان صاحب کے پاس آیا ایک اپلیکیشن لے کر، تو انہوں نے کہا کہ صحافی بھی مٹی پیار سے کہا ہوگا، عزت سے کہا ہوگا کہ آپ صحافی ہیں، بڑے معزز ہیں. وہ دیکھیں معزز عزت کی نگاہ سے. اب اس پیار کے لیے جو گریونس ہے اس کے لیے ہم سکھ سائیں کے دربار پہ جائیں سر، چونکہ آپ کا تعلق چنیوٹ سے ہے، سب سے بڑا دربار تو وہی ہے. آپ صحافی ہیں تو صحافی ہونے کا عزت ہے نا، یہ جیسے کوئی بندہ کہے کہ آپ کا کریڈٹ. یہ تو سر میں نے ضمناً بات کر دی. آج ہم آئے تھے، آپ سے بڑی اپیل ہے کہ ہمارا آپ کی پریس ریلیز ہمیں رات کو 12 بجے بھی ملتی ہے، تو بینگ آفیشیل نیوز ایجنسی کے ہم رات کو جاگتے ہیں اور آپ کی خبر کو پریورٹی پہ جاری کرتے ہیں. لیکن ہمارے MD کو صرف اس لیے دھمکیاں دی سر بس ٹائم ہے سر کچھ نہ کچھ سانو جی جناب. اب آپ ادھر میرے ہائیلی کوپریٹو. جب سے اس تھانے میں آئے ہیں ہائیلی کوپریٹو. یہ تانا اپارا. دوسری سر جی جس طرح کسی جگہ ڈاک پاس کوئی ڈاکہ ہو جاتا ہے. FIR نمبر کیا ہے؟ FIR نمبر ہے 518/21. 518 کس کے پاس ہے؟ بتائیں مجھے بھی بتائیں اس کو کس نے چلا دیا، اس کو کیوں بتایا، اس کو جلدی کریں مجھے بتائیں. یہ پوائنٹ میں نے اس دن بھی ریز کیا تھا. SP صاحب آپ کے آئے تھے، بڑے ینگ انرجیٹک مین تھے. ابھی مجھے بڑی خوشی ذاتی طور پر ہوئی کہ جناب ینگ لوگ ہمارے پولیس میں آ گئے ہیں، تو اس پہ کارروائی نہیں ہوئی. دوسری بات یہ ہے کہ سر جی اس طرح کی FIR ہوتی ہے نا، جس طرح قتل کے مقدمے میں یا دوسرے ہائی مقدمات میں پولیس دوسرے ضلعوں کے یا دوسرے صوبے کے یا ان کے تانوں کے ساتھ اگر کوآرڈینیشن ہو نا، ان کا بیٹا ان کا بھائی اگر اٹھا کے ادھر لا کے بٹھایا جائے نا، تو وہ خود بخود پیچھے آئیں گے. قانون نہیں نہ ہوتا.
कानूनी इजाज़त नहीं देता ये। नहीं सर जी, कानून तो मर्डर में भी इजाज़त नहीं देता, लेकिन उनके वरसा आप लोग उठा के ले आते हैं। मैंने बहुत दफ़ा देखा है। मेरी तजवीज़ है, हो सकता है मैं गलत बात नहीं आपसे मंगवाना चाहता, लेकिन आपका बात पॉइंट ये कि काम होना चाहिए, काम होना चाहिए। एग्रीड। इस FIR के लिए जो है ना, मैंने जितने चक्कर इस थाने के लगाए हैं ना, एक एक दिन और एक एक टाइम मैं नहीं बता सकता, तफसीली बात है, लेकिन आपके इस कुछ कुली कचहरी को मैं CDM मजदूर यूनियन का जो है ना एक अदना सा कारकुन हूँ, मैं अप्रिशिएट करता हूँ, आप लोगों को सलाम करता हूँ। अगर आप लोग काम करेंगे इस तरीके से इंशाल्लाह, तो आपने कहा कि आप पुलिस के साथ ताउन करेंगे, सबसे पहले हम ताउन करेंगे इंशाल्लाह।